अस्सलाम वालेकुम। स्टोरी लाइन 360 अमन बेनिश बख्श शुमार वशद गोशा मरोची में स्टोरी लाइन सेगमेंट सर गपकनी के गुहादरे धरने वालियाची गुहादरे के दरना गस्तगी बासी रूचाची भर जाए मौलाना हिदायतुर रहमान सरुकिया की एक मजनी कची गुहादरे धरत का गुहादरा सड़कानी सर निश्ता होती जाय से मुतालबातानी लूट कर गया किताब वादी के मैं लूट मन्नक नबंती में धरना हमें वड़ा बरजा बीती मगिंदे के वादे के ही धरना दे गया चूँकि गुज़श्ता साल हम मौलाना साहबा एक धरना ही दात गया था पुरमन धरना ही बीत और तहरीरी मुआयदा हम बीत बली एक साल गुजगा चिपद एक साल गेश गुजगा चिपद मौलाना साहबे के गोशा गमशी के अस्ते में तहरीरी मुआयदा युका मुआयदे बुतक आईसर गब बुतक भले एच वड़ा अमल दरामद कनक न बुतक हनुमा गेंदे की गुहादरे के मौलाना हिदायतुर रहमान सरुकिया के ही धरना बीता ए धरने अस्ते जावर बाज नगे कुतगा अन्नो मचारगे की गुहादरा अस्ते गुस्तगे 4 रोचाची मोबाइल नेटवर्क बंद इंटरनेट सर्विस हम अवदा बंद कनक बुतक और अन्नो अस्ते दफ़ा 144 नाफिस कनक बुतक गुहादरा ही बड़ी जावर आलानी दिमपानिये के मजनी किसासी अस्ते धरनिया चौक जालबुल हम निश्तगा अब्बास जावर आला चनगीगम मैगुना वाइस चेयरमैन HRCB हबीब ताहिर साहब मैगुना गपो हाल करेंगे आई गुना गप कनी के अस्ते गुहादरे के ये धरना भुआ गए आया इंसानी हकूक़ के खिलाफ वर्जी नहीं। अस्सलाम वालेकुम हबीब ताहिर साहब। जी वालेकुम सलाम। हबीब साहब पहले तो बहुत शुक्रिया स्टोरी लाइन 360 में हमें टाइम देने के लिए। बताइएगा कि ग्वादर में ये जो धरना जारी है सब देखते हैं कि पुरअमन धरना था उस वक्त मौलाना हिदायतुर रहमान की सरबराही में जो था और पुलिस ने पुरअमन एहतजाजी कैंप में धावा बोल दिया है जिसमें हज़ारों की तादाद में ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। आज की जो सूरत हाल है वहाँ 144 नाफिज कर दी गई है और मोबाइल नेटवर्क सर्विस भी नहीं है, इंटरनेट सर्विस भी नहीं है, गुज़श्ता 4 दिनों से बंद है। तो ऐसी सूरत हाल में आप नहीं समझते कि वहाँ गुहादर में इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी की जा रही है? बहुत शुक्रिया मोहतरमा कॉल पे लेने के लिए। देखिए बलूचिस्तान के हालात तो कोई पोशीदा नहीं है हमसे। ये 2 दहाइयों से जो बलूचिस्तान में एक अनडिक्लेयर्ड मार्शल लॉ या ऐसी हुकूमतें आ रही हैं जो खुद शायद हुक्मरानी ना कर पा रही हैं ना कर सकती हैं, तो ये महरूमियों के बेसिस पे ये सूबा इस वक्त अपने राइट्स के लिए कहीं से उसको आवाज़ आई तो वो लोग वहाँ पे उठ खड़े हुए। बाकी इलाकों में तो कोई ख़ास रेजिस्टेंस नहीं है, लेकिन इन महरूमियों के लिए मौलाना साहब ने एक गुज़िश्ता साल धरना दिया जो कि कामयाब धरना रहा। ये जो मौजूदा धरना है इससे भी 2 महीने हो गए और मुसलसल पुरअमन धरना रहा। तो कानून और पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 16 पीसफुल फ्रीडम ऑफ पीसफुल असेंबली, जब तक के वायलेंस किसी असेंबली में ना हो, ये हर शख्स को इस कानूनी हक हासिल है कि वो फ्रीडम ऑफ असेंबली के लिए खड़ा हो। तो ये जहाँ तक पीसफुल असेंबली है और उस पीसफुल असेंबली पर अगर हुकूमत की तरफ से लाठी चार्ज किया जाता है या ख़वातीन के अगेंस्ट लाठी चार्ज किया जाता है तो ये तो इंतहाई एक गैर कानूनी अमल है, तो इसकी HRCP बिल्कुल मजम्मत करती है। और दूसरी तरफ अगर आप 144 की बात करती हैं, ये भी एक ड्रैकोनियन लॉज है जो कि मेरे ख्याल में गैर इंसानी और गैर आईनी एक कानून है जो अंग्रेज के दौर से चला आ रहा है। हमने रिसेंटली एक फ्रीडम ऑफ असेंबली पे हमने एक काम किया, उस पे हमने ये सिफारिशात दी हैं कि दफ़ा 144 आपके फंडामेंटल जो राइट्स हैं, जो आपकी बुनियादी हकूक़ हैं, इसके खिलाफ वर्जी करता है। इसलिए इस 144 के जो शिक है इसको ख़त्म करने की ज़रूरत है। लेकिन दूसरी तरफ ये भी इतलात है कि इस धरने में कुछ एक पुलिस की हलाकत भी हुई है और दूसरी तरफ सरकार का ये कहना है कि ये जो है फायरिंग मसल्ला लोग थे और उन्होंने फायरिंग की है। तो हम समझते हैं इस बात की इंक्वायरी करने की ज़रूरत है कि आया कोई इस मजमे में से ही ये काम हुआ है या किसी और लोग इसमें मुलव्वस थे।
تو جب تک یہ انکوائری نہیں ہوتی تو کسی کو فریڈم آف اسمبلی سے آپ محروم نہیں کر سکتے قانون اور آئین کے مطابق۔ اچھا حبیب صاحب، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے گزشتہ سال جب دھرنا دیا تھا، 126 دن کا دھرنا تھا، جنہوں نے کیپٹل میں دارالحکومت اسلام آباد میں دھرنا دیا ہوا تھا، انہوں نے پارلیمنٹ کا گھیراؤ کیا تھا، تو اس وقت تو کچھ نہیں ہوا۔ اب جب کہ یہ پرامن دھرنا دیا جا رہا ہے تو سب سیاسی جماعتیں بھی خاموش ہیں، انسانی حقوق کے دعوے دار بھی خاموش دکھائی دیتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال کیوں ہے؟ احتجاج جمہوری حق ہے، ان کی آواز کو دبایا کیوں جا رہا ہے؟ دیکھیے، عمران خان صاحب کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہنا چاہوں گا، لیکن جہاں تک اس دھرنے کی بات ہے، اس دھرنے کی بڑی ایک لیجیٹیمیٹ قانونی ڈیمانڈ ہے جو کہ میرے خیال میں صوبائی حکومتیں پوری کرنے سے قاصر ہیں، کیونکہ ہم نے خود بھی ریسنٹلی ہم نے گوادر کا دورہ کیا اور ہم نے وہاں پہ دو قسم کے شہر ہم نے دیکھے۔ ایک وہ شہر جو شاید اس ملک کے بہت اعلیٰ لوگوں کے لیے بنایا گیا ہے، اور ایک وہ شہر ہے جس میں گوادر کے سینکڑوں سال سے رہنے والے رہائشی رہتے ہیں۔ تو اگر ان کا بنیادی یہ ڈیمانڈ ہے کہ ان کے وہاں کے ماہی گیروں کو اپنے روزگار، اپنا کاروبار، اپنا وسائل کے لیے ان کو حق دیا جائے، تو میرے خیال میں یہ کوئی غیر مناسب ڈیمانڈ نہیں ہے۔ ہم نے یہ بھی نوٹ کیا کہ سندھ سے اور کراچی سے بہت بڑے بڑے لوگوں کے ٹرالرز آتے ہیں جو وہاں سے ہمارے ماہی گیر، جو ہمارے بلوچستان کا جن کا نان شبینہ اسی پر میسر ہے، مبنی ہے، تو اس کو آ کے وہاں سے وہ بڑے لانچوں کی صورت میں لے جایا جاتا ہے اور ہمارے ماہی گیروں کو وہاں ڈسکریج کیا جاتا ہے۔ تو اگر آپ اس طرح کے دو رویے حکومتیں رکھیں گی تو اس طرح کے احتجاج تو آئیں گے۔ اور جہاں تک آپ نے کہا کہ دوسری سیاسی جماعتیں، دیکھیے میرا تو یہ کہنا ہے یہ بنیادی کام ہی سیاسی جماعتوں کا ہے، جہاں پہ کہیں پہ کسی ملک میں اگر رائٹس کو ڈپرائیو کیا جاتا ہے تو بنیادی ذمہ داری اس سیاسی جماعتوں کی بنتی ہے کہ وہ اٹھ کھڑے ہوں اور اس ناانصافی کے خلاف، اس جبر کے خلاف آواز اٹھائیں۔ لیکن یہ ایک افسوسناک پہلو ہے، ہماری سیاسی جماعتیں بالکل خاموشی کا مظاہرہ کرتی ہیں ایشوز پہ۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم کوئی اس کانسٹیٹیوشن یا اس ملک کے خلاف کوئی ڈیمانڈ کرے، ہم کہتے ہیں جو انسان بنیادی حقوق، روزگار کا، کھانے پینے کا، زندہ رہنے کا، ٹریول کرنے کا، یہ حقوق جو آئین میں دیے ہوئے ہیں یہ ہمارے شہریوں کو بھی ہونے چاہیے، اور ہم سمجھتے ہیں اس پر عمل درآمد کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، جس طرح ایڈوکیٹ صاحب آپ فرما رہے تھے کہ مولانا صاحب کا یہ جو مطالبات ہیں وہ جائز ہیں، اپنی جگہ بالکل درست ہیں، اور اسی بنیاد پر مولانا صاحب کے جو عوامی طاقت مولانا صاحب کے ساتھ ہیں، اور مولانا صاحب کا یہ جو مطالبہ ہے کہ غیر قانونی ٹرالنگ روک دیا جائے، لیکن اس طرح کے سنگین صورتحال میں بھی آج ہماری رپورٹر سے بات ہوئی، ان کا کہنا تھا کہ غیر قانونی ٹرالنگ اسی طرح جاری ہے جو پہلے تھا، مطلب اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ اب جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے مطالبات یعنی کہ جائز مطالبات ہیں، وہ اپنے سول رائٹس کے لیے اتنے دنوں سے بیٹھے ہیں دھرنے میں، تو کیا سمجھتے ہیں کہ اگر وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں سیاسی جماعتیں کریں، حکومت خود کریں، تو آیا ان پر کوئی ایکشن لیا نہیں جائے گا؟ جی دیکھیے، درست ہے کہ یہ ٹرالرز اب بھی وہاں پہ آ رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں، اور اس سے ہمارے لوگوں کا روزگار متاثر ہو رہا ہے، یہ بالکل صحیح بات ہے۔ جہاں تک رائٹس دینے کی بات ہے، دیکھیے ہم تو ہمارے وزیر داخلہ صاحب نے اپنے پریس کانفرنس میں کہا کہ یہ سی پیک جو کہ گوادر کے لوگوں کے اور بلوچستان کے لوگوں کے لیے ایک روزگار کا وسیلہ ہے، تو ہم سمجھتے ہیں اب تک شاید سی پیک سے بلوچستان کے عوام اور بلوچستان کے لوگ مستفید نہیں ہوئے ہیں، بلکہ شاید ان کے تکالیف میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے۔ تو جہاں تک حکمرانوں کی بات ہے تو یہ حکمران بے بس حکمران ہیں، ان کو جو کہا جاتا ہے میرے خیال میں یہ وہی کرتے ہیں، اس قدر میرا کہنا کافی ہوگا۔ ٹھیک، ایڈوکیٹ صاحب آپ سے لاسٹ میں یہ جاننا چاہوں گی کہ قانون اس حوالے سے کیا کہتی ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مولانا صاحب اگر اپنے جائز مطالبات کے لیے بیٹھے ہیں، ان کے خلاف FIR درج ہونا درست ثابت ہوگا؟ دیکھیں،
میں جہاں تک یہ گرفتاریاں ہوئی ہیں، اگر ایک شخص ہلاک بھی ہوا ہو، ہماری اطلاعات ہیں کہ 60 سے زیادہ کے قریب گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں، اور اب ڈی سی صاحب کوئی ایک نوٹیفیکیشن اب تک میری نظر سے نہیں گزرا، لیکن میری اطلاعات ہے کہ ڈی سی صاحب نے کوئی نوٹیفیکیشن جاری کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ وہ حق دو تحریک کو ایک ٹیررسٹ ڈکلیئر کریں آرگنائزیشن کے طور پر. کہاں تک اس بات میں سچائی ہے یہ اب تک میں نے نوٹیفیکیشن میری نظر سے نہیں گزرا، لیکن سوشل میڈیا میں یہ بات گردش میں ہے. دیکھیے یہ انڈیجنس موومنٹ ہے، میرے خیال میں یہ ایک لوکل موومنٹ ہے اور رائٹس کے لیے ایک موومنٹ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا شاید پاکستان کی ہسٹری میں اتنی خواتین یکجا کسی احتجاج کسی رائٹ کے لیے کبھی بھی نہ نکلی ہوں. تو یہ ایک واحد اپنی طرز کا ایک احتجاج ہے جس میں ہزاروں کی تعداد میں خواتین آتی ہیں اور اس میں شمولیت اختیار کرتی ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں گوادر کے عوام جو کہ ایک پڑھی لکھی عوام ہے، ایجوکیٹڈ عوام ہے، وہ بہت بہتر طور پر سمجھتی ہے کہ ان کے رائٹس کیا ہیں اور ان رائٹس کے لیے کیسے آواز اٹھانا چاہیے. رائٹس کے حوالے سے ایڈوکیٹ صاحب یہ ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب اپنے رائٹس کے لیے بیٹھے ہیں. یہ وہ رائٹس ہیں جو حکومت خود کہتی ہے کہ وہ بالکل جائز مطالبات ہیں، لیکن اس پر کوئی عمل درآمد نہیں کرتا. جی دیکھیے یہ تو شاید بلوچستان کا ہر شہری یہ باتیں کرتا ہے کہ یہ جو ان کے ڈیمانڈز ہیں وہ درست ہیں، بلکہ نہ صرف یہ گوادر کی حد تک بلوچستان کے دیگر حصوں میں بھی یہ ڈیمانڈز ایک بالکل اسی طرح سے جو ہے نا وہاں پہ بھی ان کی ضرورت ہے کہ وہ اس پر عمل درآمد کیا جائے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ حکومتیں اس قدر صلاحیت یا طاقت رکھتی ہیں کہ جو انہوں نے کافی دفعہ مولانا صاحب کے ساتھ کمٹمنٹس کی ہیں کہ ہم یہ ان کے ڈیمانڈ پوری کریں گے، تو آیا کیا وہ اس میں کامیاب ہو سکتی ہیں؟ میرے خیال میں ایک مشکل مرحلہ ہے. ہمارے حکمران جاتے ہیں، ان کے پاس بیٹھتے ہیں اور ان سے کمٹمنٹس کرتے ہیں کہ ہم آپ کو مطالبات پوری کریں گے، لیکن وہ شاید اس پوزیشن میں نہیں ہے کیونکہ یہ ایک بہت آسان سی بات ہوگی نہیں. اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ گوادر جو ایک بہت بڑا ایریا چائنیز کے کنٹرول میں ہے اور وہاں سے وہ باقاعدہ بزنس ٹریڈ بھی انہوں نے اپنا سٹارٹ کیا ہوا ہے اور عام لوگوں کو وہاں تک رسائی نہیں ہے اور ان کے روزگار کے مواقع وہاں پر نہیں ملتے. تو یہ حقوق کی بات ہے اور اس میں سمجھتا ہوں ہمارے دوسرے جو اضلاع کے لوگ ہیں صوبے میں ان کو بھی اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. بالکل. ایڈوکیٹ صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، جیسا کہ اکثر ہمیں یہ سننے کو ملتا ہے کہ بلوچستان میں یہ جو لوگ دھرنا دیے بیٹھتے ہیں یا کہ وہ احتجاج کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ان کے مطالبات جائز نہیں ہوتے، وہ جائز مطالبات ہی نہیں ہوتے. اب چونکہ مولانا ہدایت الرحمان کہ وہ دھرنا دیے بیٹھے ہیں، ان کے جائز مطالبات ہیں جو حکومت خود کہتی ہے. حکومت خود کہتی ہے کہ ہمارے آبا و اجداد سے یہ مطالبات ہوتے آ رہے ہیں. تو اگر مولانا صاحب کے ان کے جائز مطالبات ہیں، وہ اپنے حقوق کے حوالے سے اگر وہ سراپا احتجاج ہیں، تو اس سے قانون کیا کہتی ہے؟ ایچ آر سی پی کیا کردار ادا کر سکتی ہے کہ ان کے جائز حقوق نہیں مان لیے جا رہے ہیں؟ دیکھیے جہاں تک آپ نے بات کی کہ اس سے قبل میرے خیال میں بلوچستان میں اس قدر طاقت گزشتہ 20 سالوں میں استعمال کیا گیا ہے کہ لوگ خوف اور جبر کے انوائرمنٹ میں یہاں پہ زندہ رہتے ہیں. تو اس طرح کی جو یہ حق دو تحریک کا جس طرح سے انہوں نے ایک موومنٹ چلائی، اس طرح کی موومنٹ کسی بھی حصے میں اس سے قبل نہیں چلی ہے اور لوگ رائٹس کے لیے نہیں نکلے ہیں، نہ ہی سیاسی جماعتیں نکلی ہیں. ایک خوف سا عالم ہے. تو یہ ایک پہلی دفعہ پچھلے سال یہ جب انہوں نے سٹارٹ کیا تو لوگوں نے اس کو سمجھنا شروع کیا کہ یہ ایک قوت ہے، ایک لوکل بیسڈ ایک تنظیم نے اپنے رائٹس کے لیے بات کی. جہاں تک آپ ایچ آر سی پی کی دیکھیے، ہم تو میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا، آئین پاکستان پیسفل اسمبلی کی اجازت دیتا ہے. تو پیسفل اسمبلی ہر شہری کا حق ہے. آپ اس کو فورس سے، زبردستی
किसी भी तरीके कार से, चाहे वो लाठी चार्ज हो, आंसू गैस हो, शेलिंग हो, ये एक रियासत की तरफ से जबर होता है। उस जबर की हम हमेशा से मजम्मत करते रहे हैं और करते रहेंगे। अच्छा एडवोकेट साहब, आपसे आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेते क्योंकि आप मसरूफ़ होते हैं, तो आपसे मुख्तसर ये जानना चाहते हैं कि आप लोग इसके ख़िलाफ़ एक्शन प्लान क्या होगा आप लोगों का, HRCP का? देखिए, HRCP तो सिर्फ एक तंजीम है जो कि इंसानी हकूक की वायलेशंस को देखती है और रिपोर्ट करती है। हमने बलूचिस्तान पे इससे गुज़िश्ता कोई 6 फैक्ट फाइंडिंग्स हमने की हैं और उसमें हमने बहुत से डिमांड्स हमने दिए हुए हैं, रिकमेंडेशंस दी हुई हैं। जैसे मौलाना साहब के डिमांड्स हैं, इसी बेसिस पर बहुत सारे हमारे अपने पूरे सूबे के हवाले से पश्तून बलोच एरियाज के जो डिमांड्स हैं हम अपनी रिपोर्ट्स में वक्तन फौक्तन देते रहते हैं, जो कि हुकूमतों को हम बेचते हैं। तो अब ये देखिए, सिविलाइज्ड ममालिक में मेरे ख्याल में अगर किसी इंसानी हकूक की तंजीम की तरफ से कोई आपको रिकमेंडेशन आती है तो वो उस पर मनोहन अमल दरामद करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ इसका बिल्कुल ऑपोजिट है। हमारे मुल्क में जितने यूनाइटेड नेशंस के चार्टर्स की वायलेशन होती है, हमारे मुल्क उसमें सिग्नेटरीज हैं, बहुत सारे जो ट्रीटीज हैं, कन्वेंशंस हैं, उनको जाके अक़वाम मुत्तहिदा में साइन करते हैं। इंसानी हकूक के चार्टर्स के हम सिग्नेटरी हैं, लेकिन दूसरी तरफ हम उनकी वायलेशंस भी हम करते हैं। हमारा बुनियादी काम हम रिपोर्टिंग करते हैं और हम अपना काम बिल्कुल कर रहे हैं। अब रिसेंटली हमने एक रिपोर्ट बलूचिस्तान पे फैक्ट फाइंडिंग हमने की है और जल्दी इंशाल्लाह हम वो रिपोर्ट पब्लिक करेंगे। बहुत शुक्रिया एडवोकेट अबीब ताहिर साहब कि आपने मसरूफ़ वक्त के दरमियान हमें टाइम निकाल कर टाइम दिया। एडवोकेट अबीब ताहिर साहब के HRCP राशोनी आईएमए गुना गप को नायब सदर आईएमए गुना गप को आइए गप हाल शमा दिलगोश को चुकी आई गोश्त के इंसानी को के अस्ती जो खिलाफ वर्जी बह गया ये सरा अस्तिमा इसे रिपोर्ट बनाने और अस्ती तनसीमा दीम दे के अस्तेदा चुने चुने वायलेशन भी आगे इंसानी हकूक़ के खिलाफ वर्जी के उदा भी आ गया कि ग्वादरे तहमाचारी की संगीन सूरत हाल वहदा अस्ते ग्वादरा जावर आलानी दिमपानी कनक भी आ गए वस्तगी 4 रोचा चे ग्वादरा इंटरनेट सर्विस बंदा मोबाइल नेटवर्क नबुआ के वजह चे अस्ते मर्दम अस्ते परेशानी और तकानसरी है आमाचा मर्दम न जानते कि अस्ते जावर कुजाम निमगर आ गया और चे सूरत हाल ही चिया के नेटवर्क नबुआ के वजह चे अस्ते मर्दमानी गुना रबता हम नबुआ गए ये वाले चे मजीद गपो हाल करें मैं गुना डिप्टी ऑर्गेनाइज़र हक दो तहरीक मुल्ला फराद हक दो तहरीक पंचकुर मुल्ला फराद मैं गुना गपो हाल करती आयो जो गपो हाल करें। अस्सलाम वालेकुम वाजा। वालेकुम सलाम जी। वाजा पेसरा बास मिनतवारा शुमारा ची ज़ानक लोटे अंचो के मैं उर्दू गप कनी ताकि गेशा चा गेश मर्दम सरपद भी बीते। मुल्ला फराद साहब आप बताइएगा कि ग्वादर धरने के वक्त जो कि आप ख़ुद भी मौजूद थे, इस हवाले से आप हमें आगाही दीजिएगा, वह क्या सूरत हाल का सामना करना पड़ा आप लोगों को? जी, ग्वादर जो 25 दिसंबर के रात हम उधर धरने पे रहते हुए थे GT मेन गेट पे, रात के तकरीबन 4 बजे बलूचिस्तान पुलिस ने वहाँ खैमों में सोए हुए हमारे बुजुर्ग सियासी लीडर हुसैन वाडेला और मैं दीगर कारकुनों पर तशद्दुद किया और बुजुर्ग जितने में कारकुनान थे और थे सब पर तशद्दुद किया, उनको साथ ले गए। जी, और हालात इंतहाई खराब है। वहाँ इंसानी बुनियादी हकूक़ की पाबंदी है, बिजली नहीं है, नेट नहीं है और जितने भी जरा हैं रास्ते के सब बंद हो चुके हैं। यह गैर एलानिया लोड शेडिंग का मनाजर है। पुलिस जो बच्चों पे औरतों पे सब पे जुल्म ज्यादती कर रहा है, तशद्दुद कर रहा है, यानी इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जी हो रहा है। जिस तरह हमने TV में देखा इंडिया में जब भारत की जो फौज है वो कश्मीरों पे किस तरह जुल्म ज्यादती कर रहे पिछले कई सालों से, ये नज़र हमने ग्वादर में अपने आंखों में भी देखा है कि हमारे अपने मुल्क में, हमारे अपने रियासत पाकिस्तान अपने शहरियों पे इस तरह से तशद्दुद करते हैं। तो हमारे जहन से हमने सोचा भी नहीं था इस तरह तशद्दुद करते। हुकूमत बलूचिस्तान बशमूल है वज़ारत से दाखिला। बिल्कुल मुल्ला फराज साहब, जैसे कि हम देखते हैं कि पूरे पाकिस्तान में ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में 2 रवैया इख्तियार किया जा रहा है। एक तरफ जो मेगा प्रोजेक्ट्स हैं वो सियासी जमातों को खुश करने के लिए होते हैं, दूसरी तरफ ये जो मज़लूम अवाम है वो सरापा एहतजाज है अपने जायज़ मुतालबात के लिए।
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وزیر داخلہ کا یہ بیان سامنے آیا ہے کہ یہ من گھڑت باتیں ہیں، پولیس اور سیکیورٹی اداروں کی جانب سے خواتین پر لاٹھی چارج کی گئی ہو، انہوں نے یہ بات غلط تاثر کو رد کیا اور غلط کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، پولیس اور سیکیورٹی اداروں کی طرف سے کوئی لاٹھی چارج نہیں ہوئی خواتین پر؟ تو آپ خود وہاں پر موجود تھے دھرنے میں، اس وقت ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا، تو آیا کوئی خواتین پر لاٹھی چارج نہیں کی گئی؟ جی میں موجود تھا، میں نے آنکھوں دیکھا حال میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پولیس نے انتہائی ظلم اور انتہائی جبر اور تشدد سے جتنے مظاہرین تھے، ویسی گوادر کے لوگ تو رنگ لوگ ہیں، اپنی بیسک رائٹس کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، اور عورتوں پہ، بزرگوں پہ، بچوں پہ، سیاسی کارکنان پہ انتہائی پولیس کی بدماشی، گونڈا گردی میں نے اپنی پوری زندگی میں اس طرح نہیں دیکھا۔ ہم نے ایسا سوچا بھی نہیں تھا کہ ہمارے اپنے ملک میں، ہمارے اپنے ادارے ہم پہ اس طرح کے ظلم کریں۔ اقدو تحریک کے جتنے کارکنان ہیں اور ذمہ دار کارکنان ہیں پیسفل ہیں اور اپنے بنیادی رائٹس کے لیے احتجاج کر رہے ہیں۔ ہم بولتے ہیں ہم کو پانی دے دیں، ہم کو روزگار دے دیں، ہمارا جو دریا ہے ڈاکوؤں سے پاک کریں، بارڈر ہمارا آزاد کریں، ہمارا جینین ڈیمانڈ ہے باقاعدہ مطلب قانون آئین کے دائرے میں ہے اور باقاعدہ گرفتاریاں ہو رہے ہیں۔ ہمارے ابھی اطلاعات کے مطابق تربت کیس میں ہمارے 2 کارکن گرفتار ہو چکے ہیں، وسیم سفر اور ساجد صاحب گرفتار ہو چکے ہیں۔ کیوں بھی گرفتار کر رہے ہیں؟ جو آواز حق کے لیے اٹھا رہے ہیں تو گرفتار کر رہا ہے۔ جی اس طرح کے حالات ہیں۔ ملا فراز صاحب، آپ سے یہ مزید جاننا چاہتے ہیں کہ پولیس اور سیکیورٹی ادارے کے جو اہلکار ہیں وہ آیا گرفتاری کے لیے کیمپ میں آئے بھی تھے؟ تو چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب کے ساتھ ایک بڑی تعداد خواتین کی بھی موجود ہے، تو آیا پولیس اہلکار موجود تھیں وہاں پر؟ پوری لیڈیز کانسٹیبل اگر ایک بھی موجود نہیں تھے، جتنے تھے مرد مطلب کانسٹیبل تھے، یعنی انتہائی تشدد، عورتوں پہ لاٹھی چارج، چیلنج اور مطلب گرفتاریاں وہ سب ہو رہے تھے ادھر۔ باقاعدہ لیڈیز کانسٹیبل ہے ہی نہیں تھا وادر میں۔ میں پچھلے 3 دن سے ادھر تھا، 27 تاریخ تک میں ادھر تھا، آنکھوں دیکھا حال حوالے میرا میری ساتھ تھا۔ اچھا مولانا فراد، آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ مولانا ہدایت الرحمان کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی بات چیت ہوئی ہو تو مولانا ہدایت الرحمان صاحب کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ وہ ان کا اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ اب چونکہ نیٹ ورک سروس بھی نہیں ہے، موبائل نیٹ ورک بھی نہیں ہے، انٹرنیٹ سروس بھی وہاں بند کر دی گئی ہے، تو اگلا لائحہ عمل ان کا کیا ہوگا اور کیا مذاکرات ہو سکتے ہیں، کچھ ہونے کے امکانات ہیں؟ مولانا صاحب کے حوصلے بلند ہیں، میرا رابطہ اس سے ہو چکا ہے۔ وہ مطلب وہی جو بنیادی ڈیمانڈ ہیں اس کے جو چارٹر پہ دیے ہوئے ہیں، لیکن وہ اپنے حکمت عملی بنا رہا ہے۔ آئندہ لائحہ عمل کا اعلان انشاءاللہ جلد از جلد مولانا صاحب کریں گے اعلان انشاءاللہ، کیا کرنا ہے فوراً طریقے سے جمہوری انداز میں۔ ٹھیک، بہت شکریہ ملا فراز صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے۔ ڈپٹی آرگنائزر پنجگور حق تو تحریک ملا فراز صاحب میگونا گپو حال کن گیا چونکہ یہ گوشت اسٹی وزیر داخلہ ہے کہ یہ بیان داتا کہ میں اسٹی پولیس اور فورسی سے نمگا چی اسٹی زالبولا نسر لٹ شاپی کنگ نبوتا، تو آئیے کچھ اشتا کہ استماع آمودہ موجود بتگی میں دیمہ اسٹی درستی چیز بوگا بتگا کہ پولیس اور سیکیورٹی اداریانی نیمگا چی اسٹی مظاہرینہ منتشر کرنے کے واسطہ اسٹی لاٹھی چارج کنک بتگ آئین تہا مزنی کے ساسیہ زالبل ہم بتگا، تو آئینہ یہ بڑی ایک چیزیں خیال نداشت ہے کہ زالبل ہم ادھا موجود ہے، بلکہ آئینی سرا شیلنگ ہم کتگے شیلنگا چی بھی بعضی زالبل اسٹی آئینی طبیعت نگیک بتگ آئینی جبر نگیک بتگ، اور چونکہ آیانا ای ہم آئینہ بھیسا اسٹی کہ اسٹی میں ادھر تا وادی کے نروی میں مطالبات کے میں جائزے مطالبات ہیں حکومت وقت اسٹی میں مطالبات جائز کشتگاں اور غیر قانونی ٹرالنگ سیکیورٹی چیک پوسٹانی چونکہ مردمارا تنگ کنک ادارک بھی بنتی بارڈر اسٹی پچ کنک تاکہ عام ماہلو کے روزگار ادا کنک بھی بیتی یہ اسٹی غیر قانونی میں مطالبات نیامہ ہوتی جائز مطالبانی واسطے تا وادی کے نندی میں جائز مطالبات منگ نہ بنتی۔ پروگرام سٹوری لائن 360 دواحت بتا یا کوئنڈے بریکا چھی پردستی ماوتی گوہدر درنے والے اچھے گپو حالہ جاری کریں۔ وشد گوش ایک بری پیداش ہمارے سٹوری لائن 360 جو کہ میں سٹوری لائن 360 پروگرام تہا گپ گوا گئے گوہدر دھرنے والے اچھی
ग्वाहदरा में चारी के अस्ते ग्वस्तगे 4 रोचाची 4 रोच अस्ते कम नयनते के उदा ग्वाहदरा इंटरनेट सर्विस अस्ते बंद कनक बुतक मोबाइल नेटवर्क नेस्ते उदा मर्दमानी अस्ते राब्ता मुनकताया कस नसान के अस्ते ग्वाहदरा चोनी जावर आलानी दिम पानी कनक बुआ गए वादे के माँ चारी के अस्ते मौलाना साहब के अवती जायज़े हुकूकानी अवालिया चिटिश्तगा और आ चूँकि गस्तगी साला हम ई जायज़े लूट आया न कुतगा था तो आया अस्ती मुआयदा कनाई न कब तहरीरी मुआयदा अस्ती आया हुकूमत गुना कब कोत लेकिन इसती तहरीरी मुआयदा अस्ती यक के हम शिसरा मल दरामद कनक नबुत तक गंगा तक मौलाना साहब वती हम गोशगी मौलाना साहब ये अस्ती तहरीरी मुआयदा ची यक हमें मुआयदा इशी यक हमें नुकाती इशी के अस्ती गैर कानूनी ट्रॉलिंग दारक विविती अंचुक में गिंदी के अस्ती बलूचिस्तानी जो साइली पट्टियाँ और द गैर कानूनी ट्रायलिंग मजनी के सासिया बीते पसनी बीबी चीवनी बीबी गंज बीबी ग्वादरे जिन बीबीती और द अस्ते मा गेंदे के अस्ते ट्रॉलर्स माफिया अस्ते बाजी मजनी के सासिया बाजी मजनी कच्ची अस्ते गैर कानूनी ट्रॉलिंग कनक बीती बाकायदा शी वीडियो हम बनक बीती और सोशल मीडिया सरा हम ये वीडियो देख बीती भले हुकूमत निमगा चीज बड़ी कार्रवाई कनक नबुत्ती वादे के मौलाना साहब होती अमी धरना गुना नु निश्ता और ये मुतालबात हमेशा जावर आलम बास नगेक बुतगा भले एक गैर कानूनी ट्रॉलिंग अंगतक दारंग नबुतक हमा वड़स्ते गैर कानूनी ट्रॉलिंग कनक बुआ गई और चर्शिया चेस्ते माईगानी नस्ल खुशी हम कनक बुआ गई कि माईगिरानी हम बाजी ताफ़ुज़ात उदम अस्तम और यक मजनी अवामी ताकत वादस्ते मौलाना साहब गुनई और मौलाना साहब लूटानी गुना अमरादारी कन गई और ये धरनिया अमावादा निश्तगा मौलाना साहब तावादी के मगुशितिया ये पादाएगा अंचु के इस सज्जी अस्ति सूरत हालमा चारी अस्ति बाजी रुचि अस्ति और द शटर डाउन हड़ताल हम कनक बुआ गए बाजार बंद कनक बुतगा तो वरा के ग़िज़ाई किल्लत हम बाज़ दीमा आई गई ग्वादरे तहा ग्वादर और ये कशगरी जो इलाक़ियाँ पसनी बीबी जीवनी बीबी तो इदा हम बाजी नगेगी जावर आलानी दिम पानी कनक बागे भले ग्वादर शार अस्ति मौलाना साहब इधर न झारिए और चर्ची सबब अस्ति लाठी चार्ज हम कनक बुतक शेलिंग हम कनक बुतक पुलिस और सिक्योरिटी इदारा हनी नेमगा ची हुजूमा मुंतशिर करने के वास्ता लेकिन अस्ते इदे मर्दम के अस्ते हज़ारानी कसासा मौलाना साहब गुना हमरादारी कन गया बल्कि मौलाना साहब गुश गई कि लक्कानी किसासा मर्दम में हमरा हाँ ग्वादरा हबीत आदगी अस्ते बलूचिस्तान हम को दमगा चे मर्दम यक कोई काफ़िला हिसाबात कगा मौलाना साहब गुना हमरादारी कन गया और मौलाना साहबती अवामी ताकतंगो मौलाना साहबती अवामी ताकतंगो ये धरना दिया गए और गोशागामी बुआ गए कि अस्ते मौलाना साहब के मौलाना हिदायतुर रहमान गोश गए कि मैं हौसला बुरजा पुलिस या सिक्योरिटी दारा या हुकूमत मैं गुना हर छोड़ी अस्ते गपोहाल कन का ब्याहंती मायनी गपोहाला नमनी चिके गुस्तगी साला हम मैं गुना तहरीरी मुआयदे कनक बुतक भले यक्की सरा हम अमल दरामद कनक न बुतक चुके गुस्तगी रुचा हम मचारी के वज़ीर दाखिला ज़िया लांगवे सरुकिया या हुकूमती वफ़द क्या ये तहा लाला रशीद हम गुन बुतगाता उदे कमिश्नर हम गुन बुतगाता आत कगता आई अस्ति मुज़ाकरात करने की कोशिश को भले ये मुज़ाकरात अस्ति नाकाम जोड़बुत चिया के मौलाना साहब गुश गए कि अस्ते माँ मुज़ाकरात करने के वास्ता तैयार है भले मारा यकीन त्यानी कनक बीबीती या कि मैं दीमा अस्ति ये दारक बेबंती ये जो गैर कानूनी कार बुआ गई ये दारक बेबंती मैं लूटानी सरा दुरुस्त लूटानी सरा कि जायज़ लूटा मैं कोई गैर कानूनी लूट न करने गए मैं जायज़ लूटा जो सिविल राइट्स हम आस्ते मन्नक बेबंती माँ नु अस्ते उती धरनिया हलास कने भले धरनिया के पूरे ग्वादर शहर बंद को तक ग्वादर शहर जाम को तक और ग्वादर शहर जो इतराफ़ी कशगरे जो एरियाज़ हम जाम बुतक पसनी और माड़ा बीबी जीवनी बीबी गंज बीबी और बल्कि तुरबत पंजगूरा हम मौलाना साहब हिमायता सिक्योर मौलाना साहब जो एहतजाजी कैंप पे सारा धावा कनक बुतक इसी खिलाफ अस्ते एहतजाज हम मजनी की सासिया हुआ गया कशोगरा और मौलाना साहब के अस्ते इदा पल्ला मर्जम गेश बुआना के ये शैलिंग बुआ गए पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस से इदारे निमका चाहिए बल्कि मौलाना साहब जिंदे सरा हम FIR दर्ज कनक बुतक आक दो तहरी के बाजी राशुनम गिरफ्तार कनक बुतगा मौलाना साहब हमें कुछ गए कि मस्ते मैं हक दो तहरीक हमारा राशुन के गिरक बुतगा हाँ बासियाब कनक बेबंती छे कि मैं जायज़ लूटानी वास्ता निश्तगी मैं कोशिश पे गई हवाले अच्छी एडवोकेट बलूचिस्तान बार काउंसिल के पेसरे की सबक सदर बिता अमानुल्लाह कनरानी साहब गुना ये वाले अच्छी मजीद में गपो हाल बेकनी
अंचू के ग्वादरे जावरालाची शमा शरी सर सरपदे के गुस्तगी 4 रूचाची अंचू के माँ गेंदे के पाकिस्तानी आदगी शार बेबंती बाजी हस्ती मुच्छी मेड़ी कनक बित्ती वादी के माँ पाकिस्तानाची डन मुल्क हस्ती इंसानी हकूक़ के खिलाफ वर्जी गेंदगा मारा बैती माँ पाक कई आइए मसम्मत कनगे वास्तन चुके मकबूजा कश्मीरी एक मजनी मिसाली कि माँ गेंदे के हिंदुस्तानी फ़ौज वादी के मजनी की सासिया इस्तेमा चारी के उदे मर्दम डन्ना दर कहते हिंदुस्तानी फ़ौज या फायरिंग के चीज़ें बेकनते तो बाज़ मजनी की सासिया हस्ती इंसानी हकूक़ के दावेदार आचिस्त बेअंत इंसानी हकूक़ के हस्ती खिलाफ वर्जी करने के वास्ते एक्शन ज़रूरत थी भले ग्वादरा ये वाहदा के इंसानी हकूक़ के खिलाफ वर्जी चुश कनक गुआ गई सियासी जमात की गोशगियाँ की हस्ती मौलाना साहब जायज़ लूटा लेकिन ये वाले चे मज़ीद खामोश हम थी और हुकूमत जिंद हम ये वाले अच्छी खामोशी ये वादा महगुना बरदारी करने गए सबक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन अमानुल्लाह कररानी साहब आइए गुना मजीद ये वाले अच्छे का हाल करें। अस्सलाम वालेकुम अमानुल्लाह साहब। वालेकुम अस्सलाम। अमानुल्लाह साहब बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। बताएगा कि गदर धरने के हवाले से हम बात कर रहे हैं कि पुरअमन एहतजाज में जबकि पुलिस धावा बोल देती है और मुंतशिर करने के लिए हजूम को मुंतशिर करने के लिए हम मौलाना साहब के साथ इतनी बड़ी तादाद में ये जो ख़वातीन बैठे हैं पुरअमन एहतजाज उनका जारी है और एक तरफ देखते हैं कि मौलाना साहब के जो राइट्स हैं मुतालबात हैं वो हुकूमत की तरफ से भी मुतालबात जो हैं वो जायज़ करार दिए जाते हैं और कहा जाता है कि हमारे आबा व अजदाद के मुतालबात हैं और वहाँ से होते आ रहे हैं, लेकिन हुकूमत बताती है कि वो जायज़ मुतालबात है, इस पर कोई अमल दरामद नहीं करता। अब जैसे कि आज दफ़ा 144 भी लग गया है ग्वादर में, गुज़श्ता 4 दिनों से नेटवर्क सर्विस नहीं है। आप ये नहीं समझते कि इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी है और जबकि सब इस पर सब सियासी जमातें भी खामोश हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल आपने दुरुस्त तजिया किया है और दुरुस्त एक कंक्लूजन भी आपने बताया कि इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जी है। देखिए, एक तो बलूचिस्तान में सबसे पुरअमन इलाका गवादर समझा जाता था और है बल्कि मेरी नज़र में, और ये वाहिद साहिली ज़िला है। पूरे का पूरा ज़िला जो है जीवनी से लेकर और माड़ा तक जो है ये ज़िला साहिल का है, तो इधर के इलाके के लोग वैसे ही बड़े पुरअमन होते हैं और वहाँ पर पुलिस का इस्तेमाल या वहाँ पर जो है रियासत का ताकत का इस्तेमाल ये इंतहाई ज्यादती है। मैं समझता हूँ बलूचिस्तान के शनाख्त को मिटाने के बराबर। एक तो बलूचिस्तान में ताकत को कम इस्तेमाल किया जाता है, लोकल सतह पर बात कर रहा हूँ मैं, बाकी मरकज़ की सतह पर तो बलूचिस्तान के ऊपर मजालिम की बड़ी तारीख है और बड़े बड़े कार्रवाइयाँ हुई हैं, बड़े बड़े मतलब नुकसानात हुए, नवाब मुफ्ती की शहादत हुई है सियासी जबर के सूरत में। तो मगर गवादर में इस तरह का एक्शन जो है ये मुनासिब नहीं है और मज़ाकरात पर होनी चाहिए, ताकत का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए और जो मसाइल हैं वो गंभीर मसाइल हैं, उनके हल के लिए मिलजुल के काम करना चाहिए, क्योंकि मसाइल किसी एक के नहीं, मौलाना साहब के जाती हैं न किसी और के जाती हैं, अवाम के हैं। तो अवाम को एक दूसरे के साथ देकर मसाइल को हल करना चाहिए। बाकी जहाँ तक हुकूमत की बात है तो मैं समझता हूँ ये सिर्फ आज की हुकूमत की बात नहीं है, तमाम हुकूमतों में वो सलाहियत ही नहीं है। हमारे बदकिस्मती से हमारे निज़ाम इतना पोशीदा हो चुका है जिसके अंदर काम करने की सलाहियत ही नहीं है। एक माहिगिरी के अफसर से लेकर सूबाई वजीर माहिगिरी तक तमाम के तमाम नाकाम और करप्ट लोग। इस करप्ट निज़ाम के अंदर जो है मौलाना की आवाज़ एक जिहाद है, उस जिहाद में के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल इंतहाई अफसोसनाक है। अच्छा, बिल्कुल कररानी साहब आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि अवामी मुतालबात हैं और हुकूमत खुद इसको तस्लीम करती है कि अवामी मुतालबात हैं, लेकिन जिस तरह हम देखते हैं कि पहले ये जो तासुर दिया जाता था कि बलोचों के ये जो मुतालबात हैं वो गैर आइनी होते हैं, रियासत के ख़िलाफ़ होते हैं, तो अब चूँकि आइन के दायरे कार में होते हुए मौलाना साहब ये अपने जायज़ मुतालबात को लिए बैठे हैं, जायज़ मुतालबात को तस्लीम करने के लिए हुकूमत इतना बौखलाहट का शिकार है और रियासती रेट को भी चैलेंज नहीं कर रहा, तो उसके पुरअमन एहतजाजी कैंप पर धावा बोल देना किस हद ये मुसलमाना जुर्म है। मैं कोशिश भी तो मानुल्लाह कररानी साहब को एक बारी पता मैं इस गपोहाल
कंटिन्यू विविधती परचा के उदा हम बासी जागे अस्ती नेटवर्क के हम इश्यूज टीमा आई गया यकी तो साइली पट्टी मौलाना साबित हरने वजह अच्छी अस्ती बासी जागे नेटवर्क कम बंद कनक बुतंगा 2 मिनट का मौसम सूरत हाल वजह अच्छी हम नेटवर्क बास कम मस्ती कार कन गयांती अंजू के मौलाना धरने वाली अच्छी मैं गपो हाल बीत गया था कि मचारी मौलाना धरने वाली अच्छी जायज़े मुतालबात के अवामी ताकत अस्ती गोनी और धरत का सड़कानी सरा जायज़े मुतालबातानी तस्लीम कन के वास्ता लेकिन हुकूमत निमगाची गैर संजीदगी मुजाहरा कनक भी आ गए और हुकूमत मुज़ाकरात करने का नाकाम बुता और ये दोमी रोचा अस्ती पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस सिक्योरिटी इदारे निमगाची अस्ती झूमारा मुंतशिर करने के वास्ता यानी सरसी गैस शैलिंग कनक बुत गया था अरसी गैस कनक बुत गया था लाठी चार्जम कनक बुत गया था वादी की दुरुस्ती पृष्ठपोषित तहा यक पुलिस एहलकारी हम जनक बुत गया था कि बाज़ अफसोसी गप्पे के अस्ती जानी जवाल मबुती भले हक दो तहरीक बासी राशून हम गिरफ्तार और मौलाना साहब आवार बाजी राशुनानी सरा नाशरकारी दिफातम दर्ज कनक बुत गया था FIR दर्ज कनक बुत गया था और ये वाहदा अस्ती गस्तगी 4 रोचाची मचारी के अस्ती एक भरभरियत ग्वादर आमाच के जदीद शहर मेगा प्रोजेक्ट सानी सरकार बुआ गए बासी अस्ती का पोहाल कनक बित्ती ग्वादर शहर से लेकर भले ग्वादर शहर अस्ती जदीद शहर तहा मचारी के यक नगे के जावर आलानी तीन पानी कनक बुआ गए वादी के उदा आप पे हम मजनी की सांसिया चुके गोशक बुआ गए की तंगी और 2 मिनट गस्ती गैर कानूनी फ़िशिंग भी आगे गैर कानूनी ट्रॉलिंग के बढ़ जाए और ये मुतालबात अवार अस्ती मौलाना साहब के अनु धरने सरा निश्तगाता वादी की हुकूमत निमगाची हेचवाड़ी मुसाकरात गुमान नज़र नहीं आए गए अंगा तक भले हुकूमत गोना अस्ती एक मुसाकरात चुके टेबल टॉक बाई दी बिकनक बीती चेके अनु हम हुकूमत निमगाची गामगी जुर्गे अशद ज़रूरत एक संगीन इकदामात हुकूमती जेड़िया संगीन बसूरती मौलाना साहब गुना का पो हाल बेकनती मज़ीद अस्ती जावरालानी कंट्रोल करने के वास्ता पर्चा के अनु बासी जाके अस्ती मौलाना साहब धरने वजह अच्छी मोबाइल नेटवर्क्स बंद कनक बुत गया रबता बिल्कुल मुनक़तई कस नजान के अवदा अच्छी हुआ गए मरूची स्टोरी लाइन 360 वहाद बुता लास नुमाना बिनिश बख्श भी देता इजाज़त अल्लाह में